दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का पैराग्राफ बहुत ही अमेजिंग होने वाला है, बहुत ही अच्छा है। लिहाजा आपसे दरखास्त है कि बगौर सुने। देखिए पहले क्या है, द होली कुरान इज द बुक ऑफ अल्लाह। द होली कुरान यानी करीम, कुरान यानी कुरान। इसका माना होगा कुरान करीम। द होली कुरान यानी कुरान करीम। इज यानी है। दा तो बुक के शुरू में लगाते हैं, बुक यानी किताब। अल्लाह यानी अल्लाह। तो अब पूरे का माना क्या हुआ, द होली कुरान इज द बुक ऑफ अल्लाह, यानी कुरान पाक अल्लाह ताला की किताब है। इन विच द मेथड ऑफ लिविंग इन दिस वर्ल्ड हैज बीन डिस्क्राइब्ड। अब इसका मीनिंग क्या है, इन के माना में, विच के माना से या फिर जो, द मेथड के माना है तरीका, और लिविंग के माना है जिंदगी, इन जिंदगी गुजारना। उसके बाद है दिस वर्ल्ड, दिस यानी इस, यहाँ, वर्ल्ड यानी दुनिया। हैज बीन तो ये तो लगाते ही है ऐसे माना अदा करने के लिए। डिस्क्राइडेड, अब डिस्क्राइडेड का क्या माना है, डिस्क्राइडेड का माना है बयान किया गया है। पूरे का माना क्या होगा, इन विच यानी जिसके, जिसमें, इन विच यानी जिसमें, द मेथड ऑफ लिविंग। मेथड के माना बताया था तरीका, अब तर्जमा होगा द मेथड ऑफ लिविंग यानी जिंदगी गुजारने का तरीका। इन दिस वर्ल्ड, इस दुनिया में, हैज बीन डिस्क्राइडेड का माना बताया था, डिस्क्राइडेड यानी बयान किया गया है। अब पूरे का तर्जुमा एक बार मिलाते हैं। इन विच द मेथड ऑफ लिविंग इन दिस वर्ल्ड हैज बीन डिस्क्राइडेड, जिसमें जिंदगी गुजारने का तरीका बयान किया गया है। और एक बात देखिए कि जिसमें इस दुनिया में जिंदगी गुजारने का तरीका बयान किया गया है। बाई विच बाई के माना जरिए, विच के माना जो, जिस, वी के माना हम, कैन के माना कर सकते हैं, प्लीज के माना राजी करना, अल्लाह के माना अल्लाह। अब तर्जमा होगा बाई विच जिसके जरिए, वी कैन प्लेस अल्लाह जिसके जरिए हम अल्लाह को राजी कर सकते हैं, एंड अचीव सक्सेस, एंड के माना और, अचीव के माना हासिल करना, सक्सेस के माना कामयाबी। इन दिस वर्ल्ड के माना भी बताया था दुनिया, एंड के माना और, द हियर आफ्टर के माना आखिरत। क्या माना होगा, बाई विच वी कैन प्लेस अल्लाह जिसके जरिए हम अल्लाह को राजी कर सकते हैं, एंड अचीव सक्सेस इन दिस वर्ल्ड, और इस दुनिया में और आखिरत में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। अब देखिए आखिर में, यू शुल्ड यानी हमें करना चाहिए, तो हमें ये काम करना चाहिए। अब एक बार पूरे का तर्जमा देखिए। द होली कुरान इज द बुक ऑफ अल्लाह, कुरान पाक अल्लाह ताला की किताब है। इन विच द मेथड ऑफ लिविंग इन दिस वर्ल्ड हैज बीन डिस्क्राइडेड, कि जिसमें इस दुनिया में जिंदगी गुजारने का तरीका बयान किया गया है। बाई विच वी कैन प्लेस अल्लाह जिसके जरिए हम अल्लाह को राजी कर सकते हैं, एंड अचीव सक्सेस इन दिस वर्ल्ड एंड द हियर आफ्टर, और दुनिया और आखिरत की कामयाबी हासिल कर सकते हैं। सो वी शुल्ड, तो हमें करना चाहिए।
سو دوستو یہ دوسرا پیراگراف ہے، تو دیکھیے اس کو کیسے پڑھیں گے. دا ہولی قرآن از اے ویری گڈ بک. اس کا ترجمہ یہ ہوگا ہولی قرآن یعنی قرآن پاک. از اے ویری کے معنی بہت، گڈ یعنی اچھا، بک یعنی کتاب. تو پورے کا ترجمہ یہ کریں گے دا ہولی قرآن از اے قرآن پاک ویری گڈ بک. قرآن پاک بہت اچھی کتاب ہے. اینڈ دیئر از اور اس میں نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ، اس میں کوئی ڈاؤٹ یعنی شک، اٹ یعنی اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب دوبارہ دیکھیں گے. اینڈ دیئر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اینڈ ہو ایور ڈاؤٹ اٹ ول ڈینی دا قرآن. آگے کیا ہے؟ اینڈ ہو ایور یعنی ایور کا معنی ہے جو کوئی یعنی جو بھی شخص. ڈاؤٹ یعنی شک. جو شخص، پورے کا ترجمہ کریں گے جو بھی شخص، اٹ یعنی اس میں، ول ڈینی ہے نا، ول ڈینی کے معنی انکار کرنے والا، منکر، دا قرآن ہے نا. تو اب پورے کا ترجمہ کیا کریں گے؟ اینڈ ہو ایور ڈاؤٹس، اور اس میں جو بھی شک کرے گا ہے نا، اس میں ول ڈینی دا قرآن، وہ قرآن کا منکر ہوگا. آگے دیکھیے. سو وی شوڈ ریسائٹ اٹ. سو کے معنی تو، وی کے معنی ہم، شوڈ کے معنی چاہیے، ریسائٹ یعنی تلاوت کرنا، پڑھنا، اٹ کے معنی اس کو. تو اس کا پورے کا ترجمہ یہ کریں گے کہ سو ہمیں اس کی تلاوت کرنی چاہیے. آگے دیکھیے. اینڈ ٹرائی ٹو فالو اٹ اینڈ پلیز اللہ اینڈ ہز میسنجر. اس کا کیا ترجمہ کریں گے؟ اینڈ ٹرائی کے معنی کوشش، ٹو فالو کے معنی اس پر عمل کرنا، اتباع کرنا ہے نا. اور آگے کیا ہے؟ ایٹ کے معنی اس میں، اینڈ اور پلیز کے معنی راضی کرنا. اللہ کے معنی اللہ، اینڈ کے معنی اور، ہز کے معنی اس کو، اس ہے نا، میسنجر کے معنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. آپ پورے کا ترجمہ کیا کریں گے؟ سو وی شوڈ ریسائٹ اٹ، تو ہمیں اس کی تلاوت کرنی چاہیے. اینڈ ٹرائی ٹو فالو، اور ہمیں اس پر عمل ہے نا، اس پر عمل. اینڈ پلیز، اور پلیز یعنی اللہ تعالیٰ کو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اب اوپر سے پوری کا ترجمہ دیں گے. دا ہولی قرآن از اے ویری گڈ بک. قرآن پاک بہت اچھی کتاب ہے. اینڈ دیئر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اینڈ ہو ایور ڈاؤٹ اٹ ول ڈینی دا قرآن، اور جو بھی شخص اس میں شک کرے گا وہ قرآن کا منکر ہوگا ہے نا. سو وی شوڈ ریسائٹ اٹ، تو ہمیں اس کی تلاوت کرنی چاہیے. اینڈ ٹرائی ٹو فالو اٹ اینڈ پلیز اللہ اینڈ ہز میسنجر صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس پر عمل، اور اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی خوش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. سو گائز، آج کا ویڈیو یہیں تک. تو میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر اور لائک اور کمنٹ اور سبسکرائب کریں گے. تو آج کا ویڈیو، سو دوستو چلیے ویڈیو